Welcome back viewers, you're watching Good Morning Ikra with your hosts उम्मे सफ़ा एंड बुशरा नाज। जी आज बहुत इंटरेस्टिंग शो है। आज के शो में हमारे पास आपके लिए एक इंटरेस्टिंग सा सवाल है कि कुरान पाक की किस सूरह के शुरू में बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी जाती। अब हमें उसका जवाब दीजिए। हमारे पास टॉपिक है तौहीमात, सुपरस्टिशंस के लोग बहुत सी ऐसी चीज़ों पे बिलीव करते हैं, पता नहीं कवा बोल रहा है तो मेहमान आ रहे हैं तो ये हो जाएगा तो वो हो जाएगा, काली बिल्ली एंड ऑल दैट स्टफ। उसके बारे में आप हमसे बात करें कि वो क्या है, कहाँ से आई और क्यों है, और क्या उस होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। उसके अलावा हमारे पास शो में ब्रेक पर जाने से पहले हमारे पास बहुत अच्छी सी गेस्ट बहुत दूर से आई हैं, गुलजमान जो कि रुकिया की फील्ड में मास्टर है, उनसे हम बात कर रहे हैं। और उसी के साथ हमारे पास वेलकम करने के लिए एक और बहुत प्यारी सी अच्छी सी गेस्ट हैं जो कि हिजामा की फील्ड में मास्टर हैं। तो आज हमारे पास आपके लिए बहुत सारा मज़ेदार किस्म का स्टफ़ है, तो आप हमें ज़रूर कॉल कर के साथ शो में हिस्सा बनिए। तो हम वेलकम करते हैं हमारी जो नेक्स्ट गेस्ट हैं उनको, किरण अहमद। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। आप खैरियत से कैसी हैं? पहुंची आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। सफ़र ठीक था? अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह। चले जी, वेलकम टू गुड मॉर्निंग इकरा। अब हम आपको थ्रू आउट द शो एंड तक तंग करेंगे, बहुत सारे सवाल आपकी तरफ कोई जो नहीं है बौछार इंशाल्लाह। होगी और आप जो है बस रेडी रहें। और उसके बीच में हमारे साथ कॉलर्स भी होते हैं तो वो भी डायरेक्ट आपसे सवाल जो है करेंगे। इंशाल्लाह। जी, तो किरण जैसे बात हुई थी अभी रुकिया की गुलजमान से, तो इसी तरह से जब हम रुकिया की बात करती तो साथ साथ हम ये नहीं भूलते कि हिजामा भी एक वे ऑफ जी। ट्रीटमेंट है। और क्या आप हमारे व्यूअर्स को ये बता सकेंगी कि व्हाट इज़ हिजामा अकॉर्डिंग टू सुन्ना? ओके, हिजामा जो है वो अरबी ज़बान में हम कहते हैं हिजामा, जो हजम से है। सही। इसको उर्दू में जो उर्दू ज़बान बोलते हैं उनको, यानी कि वो पहचानेंगे इस चीज़ को पच लगाना, यानी कि जो पच लगाया जाता है। तो ये हिजामा ऐसी चीज़ है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये बेहतरीन इलाज है, यानी कि हमें हदीस में से साबित है कि ये बेहतरीन इलाज है। तो हिजामा में ये होता है कि मुख्तलिफ जिस्म के हिस्सों पर कप लगाया जाता है, जिसमें से हवा निकाली जाती है पंप के ज़रिए। वो कप जो है वो फिर जिस्म के उस हिस्से पर चिपक जाता है। उसके बाद जो है उसको उतार कर छोटे से इंसिजन बनाए जाते हैं। उसके साथ फिर ये दोबारा से कप लगाया जाता है और जो आपके स्किन के नीचे जो ब्लड होता है वो निकाला जाता है। अच्छा। तो हिजामा में ये है कि जो ब्लड जो निकाला जाता है, जो खून जो होता है उसमें यानी कि जहरीले असरात और जो नुकसानदेह असरात होते हैं हमारे जिस्म के लिए, जैसे समझ ले हैवी मेटल्स वगैरह, इस तरह की चीज़ें, केमिकल्स जो होते हैं हमारी बॉडी को जिनकी ज़रूरत नहीं होती, तो वो ना हिजामा में निकाले जाते हैं। अच्छा। तो इसके अलावा जो है एक हदीस में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपनी जिस्म की गर्मी जो है उसको हिजामा से कम करो, कहीं वो गर्मी आपको हलाक ना कर दे। अच्छा। तो इससे पता चलता है कि बहुत सारी बीमारियां जो है वो जिस्म के अंदर जो गर्मी हमारी हो जाती है उससे होती है, जैसे कि देख ले ब्लड प्रेशर वगैरह। तो यह है कि हिजामा करवाने से वो गर्मी जो है कम हो जाती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह उसके बाद जो है आपकी बॉडी का इम्यून सिस्टम जो होता है वो बेहतर हो जाता है, आपकी सर्कुलेशन जो है वो इम्प्रूव हो जाती है। ओवरऑल इंसान जो है वो थोड़ा हल्का महसूस करता है अपने आप को। तो अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन ओवर 160 हदीस है हिजामा के बारे में। मतलब सुनना है, ये एक जी, पूरा सुनना जी, मेथड है बिल्कुल। इंसान के अंदर से जहरीला जो खून और जी, जहर जो निकालने के लिए, और हसद और ये पता नहीं क्या क्या बीमारियां जो खून के अंदर ही होती हैं उनको भी। जी। हम हमारे व्यूअर्स से कहना चाहेंगे कि नंबर स्क्रीन पे आ रहा है, आप हमें कॉल कर सकते हैं और शो में हिस्सा बन सकते हैं। हमारे पास हिजामा और रुकिया से रिलेटेड बहुत अच्छे से गेस्ट हैं, उनसे बात कर सकते हैं, सवाल का जवाब दे सकते हैं, टॉपिक पे बात कर सकते हैं, और अगर कहीं ख्याल पड़े तो उम्मे सफ़ा और बुशरा से भी बात कर सकते हैं। तो हम कंटिन्यू करते हैं हमारे सवाल का सिलसिला गुलजमान से, जो कि रुकिया की फील्ड में है। ब्रेक पे जाने से पहले मैंने आपसे रिक्वेस्ट की थी कि आप हमें बताएं कि जब नज़र जो है हलाक कर रही है लोगों के रिश्ते और बिज़नेस और सिलसिले हर चीज़, और नज़र बहुत गहरी होती है जब लग जाती है, तो क्योंकि हदीस पाक में ये भी है। तो अच्छा जी, सवाल का जवाब हम कंटिन्यू करेंगे लेकिन कॉलर को ऐड कर लेते हैं शो में, ठीक है? हेलो। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन बात कर रही हैं, कहाँ से? मैं रिजवाना बोल रही हूँ लंदन से। और मेरा एक सवाल ये है कि मिसाल के आई टॉक अबाउट माई सेल्फ कि I've got alhamdulillah one son and I had 3 miscarriages
And whenever went for treatment, people say, you got the bandish, you got somebody done the jadoo. How I can recognize it is true, and what can I do, for example? Because I don't know anyone who has, does the ruqya over here. But whenever I go Pakistan, I've been a couple of people, they said the same thing. But how do I know it's true? That's my just please could you guide me about that? जी ज़रूर जी रिजवाना, प्लीज़ आप शो देखती रहिए. विल डिस्कस योर क्वेश्चन विद हर. आपने सवाल को अंडरस्टैंड किया? उन्होंने अच्छा, कहा पहली बात ये है कि इन्हें शक है, इनके पास कोई इस बात का प्रूफ नहीं है, बात दोबारा शक पे चली जाती है. इनको शक है, औलाद अल्लाह की तरफ से है, शायद इनके नसीब में अभी ना हो. एन मुमकिन ये हो सकता है कि जादू का, क्यों ये भी बोल रही, यही मैं टॉपिक पहले बात करी थी कि अमूमन लोग पहले छलांग मार के जादू पे चले जाते हैं. हो सकता है कि इनको नज़र हो, अच्छा, हो सकता है कि इनको नज़र हो, जिस तरह मैं आपको आगे बता रही तो थी वही कि जो मेरा औलाद सवाल भी ख़त्म. था कि नज़र कैसे पता चले किसी को कि लगी नज़र हुई है? कैसे? अच्छा, नज़र के अंदर ये होता है, अभी ज़ाहिर है उनसे और सवाल करने थे उनके हिसाब में, वो शो में टाइम नहीं है, लेकिन मेरा नंबर है, वो मुझे बाद में फ़ोन कर सकती हैं. लेकिन वो अगर अपना रुकिया करवाएं, वो कह रही वो पाकिस्तान जाएंगी, इतने पैसे लगा के पाकिस्तान जाएंगी. पाकिस्तान के बजाय लंदन में यहाँ पे अल रुकिया हीलिंग है, उनकी पूरी ऑर्गेनाइजेशन है. कुरान और सुन्ना से बेहतर है कि वो इधर अप्रोच करें, इनसे इलाज करवाएं. पूरा नेटवर्क सपोर्ट का है, व्हाट्सएप सपोर्ट है, फीमेल सपोर्ट है, हर किस्म की सपोर्ट है वहाँ पे. ठीक है. आई होप रिजवाना इंशाल्लाह यू हैव गॉट द आंसर. तो आप ज़रूर इनसे गेट इन टच कीजिएगा. अच्छा, इसी के साथ हम एक और कॉलर को भी ऐड कर लेते हैं. हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम जी, कौन बात कर रही है? जी, मैं मिसेस आलम बोल रही हूँ. माशाल्लाह आपका प्रोग्राम बहुत ही अच्छा है, बहुत ही. आज तो हमारा फेवरेट दो बंदों को बुलाया, अल्लाह ताला बंदियों को कामयाब करे, अल्लाह मुबारक. ठीक तो है. इनसे ये रिक्वेस्ट है कि इनके फ़ोन नंबर मिल सकते हैं प्राइवेट, अगर बात करनी हो तो. जी, हम उस पर डेफिनेटली आपको वो नंबर्स प्रोवाइड कर देंगे. आप एक काम कीजिएगा ना, जो ईमेल आईडी गुड मॉर्निंग इकरा पे ईमेल छोटी सी ड्रॉप कर दें, ये कह के कि आपने कॉल किया था goodmorning@ikra.tv पे, तो उस पे आपको इनकी डिटेल्स हम ईमेल कर देते हैं. या आप प्रोग्राम के बाद दोबारा कॉल कर लें तो फिर आपको इनके डिटेल में नंबर्स वगैरह लिखवा देंगे. ठीक है, जज़ाकल्लाह खैर. सॉरी जी, बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए. अच्छा जी, चलें, आप जो सवाल हमारा था वो कंटिन्यू करते हैं कि जैसे सिस्टर रिजवाना को तो इंशाल्लाह उनका आंसर मिल गया, वो कांटेक्ट करेंगे. नज़र जब लग जाती है लोगों को, वो कैसे पता चले? क्योंकि ऑब्वियसली लोगों का नॉलेज नहीं है, तो वो या कहते हैं जादू किया किसी ने, वो कहते हैं नज़र है या क्या है, पता नहीं होता कि हो क्या रहा है, और मतलब परेशान होते हैं. तो उसको कैसे उन्हें पता चले कि है क्या? देखिए, निशानियाँ होती हैं, हर बीमारी की निशानी है. अगर आपको, यानी मिसाल के तौर पे अगर आपको ज़ुकाम लगने लगा है, उससे पहले आपका जिस्म आपको ख़ुद बता देता है कि there's something wrong, something's going to happen, कि आप बीमार होने लगे. इस तरह नज़र की भी निशानी है. सिर्फ ये है कि हमें इसका इल्म नहीं है. व्यूअर्स के लिए बेहतर ये होगा कि अगर वो नोट कर लें, ताकि वो हर चीज़ के लिए, ये ज़हनी बीमारियाँ बन सकती हैं अगर आपको अपना इलाज ना मिले तो. अच्छा, नज़र के जो बंदा बहुत ज़्यादा बर्प करे, ठीक है, बिला वजह बैठे हो, गैस हो गया, हमारे आमतौर पे हमारे बड़ी औरतें कहती हैं क्या हो गया भाई, गैस हो गया, बार बार बर्प कर रहे हैं, ठीक है, ये नज़र की निशानी है. ठीक है. अच्छा. आपको ज़ुकाम नहीं है, यानी कि फ्लू के कोई सिम्टम नहीं है, लेकिन अचानक आपके ऊपर नीचे आपको आ रही है, घंटा आधा घंटा आपका इसी तरह गुजर गया है. अमूमन इस तरह आप देखेंगे, बंदों के साथ इस तरह होता है. वो क्या है? वो नज़र की निशानी है. ठीक है. अच्छा. आपका पेट फूलता जा रहा है, इसको ब्लोटिंग कहते हैं. क्या है? वो नज़र की निशानी है. ठीक है. डिप्रेशन, आप अपने आप को डिप्रेशन में आप मुब्तला होते जा रहे हैं, एंग्जाइटी आपको फील हो रही है, यानी आपके पास सोच रहे हैं. ठीक है, इंसान ये भी कह सकता है मेरी ज़िंदगी में ये हालात चल रहे हैं जिनकी वजह से मैं डिप्रेशन या एंग्जाइटी महसूस कर रहा हूँ. ठीक है, वो बात वहाँ तक हम उसको बोलेंगे ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है. लेकिन डिप्रेशन और एंग्जाइटी, अगर आप अपनी नमाज बराबर पढ़ रहे हैं तो फिर आपको नहीं होना चाहिए. यानी कि सबसे पहले तो रुजू अल्लाह सुब्हाना ताला की तरफ करो. फिर भी इसके बावजूद, यानी कि आपके पास सब कुछ है, बराबर चल रहा है, लेकिन आपको अकेलापन महसूस हो रहा है, डिप्रेस्ड है, एंग्जाइटी फील हो रही है, आपका दिल हर वक्त उदास रह रहा है, ये नज़र की निशानी है. ठीक है. गुल, इसी के साथ हम एक कॉलर को भी ऐड कर लेते हैं शो में, आपकी इजाज़त हो तो. बिस्मिल्लाह. वालेकुम सलाम. हेलो जी, मुझे हिजामा के बारे में सवाल पूछना था. जी, किरण हमारे साथ हैं, आप इनसे बात कर सकती हैं.
جی میرے پریگنینسی کی وجہ سے میری جو ٹانگ میں ویریکوس وین جو ہوتی ہیں وہ نکل آئی تھی. جی تو ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ آپریشن کر کے نکالنا پڑے گا. کیا یہ ہجامہ سے ٹھیک ہو سکتی ہے؟ ٹھیک ہے, آپ کا نام بتائیے, کہاں سے کال کر رہی ہیں آپ؟ جی میں بریڈ فورڈ سے بات کر رہی ہوں. اچھا, بریڈ فورڈ سے بات کر رہی ہیں, وہ والی سسٹر جنہوں نے نام نہیں بتانا. چلیں ٹھیک ہے, آپ شو دیکھتی رہی. سوال کا جواب میں دینا چاہتی تھی سورہ توبہ. چلیں ٹھیک ہے, اب آپ نے نام نہیں بتایا تو ہم لکھ لیتے ہیں, بریڈ فورڈ سے ہماری اچھا سسٹر. چلے نام بھی بتا دیجیے. میرا نام سونیا ہے. چلیں جی, بس اتنی سی بات تھی. بہت شکریہ آپ کی کال کا, آپ شو دیکھتی رہیے, ہم کرن سے آپ کے سوال کا جواب لیتے ہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. انہوں نے کہا کہ پریگنینسی کے بعد یہ ڈیورنگ پریگنینسی ان کی جو وینس جو ہیں بہت ہو گئی تھی, تو وہ کیا ہجامہ سے ٹھیک ہو سکتی ہیں؟ اچھا, جو ہجامہ کا ہمیں پتہ ہے کہ یہ ہر چیز کا علاج ہے, یہ سنت سے ثابت ہے, یہ حدیث سے ثابت ہے کہ یہ ہر چیز کا علاج ہے سوائے موت کا. یعنی کہ اس میں اللہ تعالیٰ نے شفا رکھی ہے. تو یہ ہے کہ اگر آپ کو ویریکوس وینس ہیں تو سب سے پہلے آپ ضرور ہجامہ ٹرائی کریں, کیونکہ اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو شفا دینی ہے اس چیز کے ذریعے تو پھر کیوں نہیں. بے شک. تو یہ ہے کہ میں یہ ریکمینڈ کروں گی کہ آپ ہجامہ ضرور ٹرائی کریں, ایک پروفیشنل کے پاس جائیں, ان کو پتہ ہوگا کہ کہاں کہاں انہوں نے کپ لگانے ہیں, کس طرح انہوں نے کرنا ہے, کس طرح کا مساج بھی انہوں نے کرنا ہے, تاکہ وہ جو وینس جن میں بلاکیج ہوگی ہے وہ جتنا کلیئر ہو سکتا ہے وہ کلیئر ہو جائے. کوئی جو ہے وہ جو بالکل جن کو ہم کہتے ہیں ڈیڈ وینس, جن کا کوئی چانس نہیں ہوتا کہ وہ دوبارہ سے زندہ ہو جائیں, تو ان کے لیے تو سرجری کی ضرورت ہوتی ہے. یہ میں نہیں کہوں گی کہ صرف ہجامہ کروائیں, آپ ڈاکٹر کے پاس جانا بالکل چھوڑ دیں, کیونکہ یعنی کہ یہ بھی ہے کہ ہم نے ڈاکٹر کے پاس بھی جانا چاہیے, اور بھی علاج و سنت کے مطابق جو ہیں ہربل ریمیڈیز وغیرہ بھی جو ہیں وہ بھی ہم نے استعمال کرنے چاہیے. جیسے کہ نبی نے کہا کہ ڈیورنگ پریگنینسی ان کو یہ پرابلم ہو گئی تھی وین کی, تو کیا ایسا بھی پاسبل ہے کہ جو خواتین جو پریگننٹ ہوتی ہیں پریگنینسی کے دوران ہجامہ کروا سکتی؟ پریگننسی کے دوران ہجامہ ویسے نہیں کروا سکتے اس وجہ سے کیونکہ پریگننسی کے دوران اگر آپ ہجامہ کروائیں تو وہ مس کیریج کا چانس ہوتا ہے. جی, اگر کوئی اوور ڈیو ہے, یعنی کہ اگر وہ پریگننٹ ہے لیکن اوور ڈیو ان کی ڈیٹ چلی گئی, پھر ان کو ہم ریکمینڈ کرتے ہیں کہ وہ ہجامہ کروائیں تاکہ وہ لیبر میں جا سکیں. لیکن اس کے علاوہ جو ہے ریکمینڈڈ نہیں ہے, کیونکہ پھر مس کیریج کا چانس ہوتا ہے, کیونکہ آپ کی باڈی جو ہے پھر وہ ہجامہ کی طرف ہیلنگ پروسیس میں چلی جاتی ہے, اور آپ کو وہ پوری کی پوری انرجی آپ کو پریگننسی کے لیے ضرورت ہوتی ہے. تو لیکن یہ ہے کہ جس کو ہم ڈرائی کپنگ کہتے ہیں, ایک ڈرائی کپنگ بھی ہوتا ہے, مساج کپنگ بھی ہوتی ہے, تو وہ جو ہے پریگننٹ عورتیں وہ استعمال کر سکتی ہیں. جیسے کہ مساج کر لیا ٹانگوں پر, اگر ان کو اگر جیسے کہ ہوتا ہے کہ فیملی میں جینیٹک بھی ہو سکتا ہے ویریکوز وینز, تو یہ ہے کہ آپ لگاتار یعنی کہ وہ اپنا مساج کروائیں ٹانگوں کا, ڈرائی کپنگ کروا لیں, تو اس سے آپ کی سرکولیشن بہتر ہو جائے گی. زبردست, بہت اچھے طریقے سے بڑا ڈیٹیل آپ نے ایکسپلین کر کے ہمارے ویور کو جواب دیا. اسی کے ساتھ ہم اگلے کالر کو بھی ایڈ کرتے ہیں. ہیلو, ہیلو, السلام علیکم جی, کون بات کر رہی ہیں؟ وعلیکم السلام. کون بات کر رہی ہیں, کہاں سے کال کر رہی ہیں آپ؟ جی میں لیسٹر سے بول رہی ہوں. ٹھیک ہے, کیا کہنا چاہتی ہیں آپ؟ میرا خیال سے ٹی وی کا والیوم میوٹ کر دیں. جی ٹی وی کا والیوم میوٹ کر کے صرف آپ ٹیلی فون پہ ہماری آواز سننے کی کوشش کیجیے. جی جی ٹھیک ہے, ہاں جی, اب آپ بتائیں کہ آپ کیا کہنا چاہتی ہیں؟ نہیں, میں نے باجی سے پوچھنا تھا کہ نظر کے بارے میں, کیونکہ میں بہت بیمار رہتی ہوں اور میری پریشانی اتنی ہوتی ہے, مجھے کچھ پتہ ہے, ڈاکٹر کو کچھ پتہ نہیں چلتا ہے. جی ایسے تو الحمدللہ میں چلتی پھرتی ہوں. میرا آپریشن ہوا کینسر کا بھی بڑا, جی جی, بریسٹ نکال دیا, اور میرے بیک میں پرابلم ہے, اور میرے بچے پریشان ہیں, اور میری بیٹی ابھی شادی سے آئی میری پوتی کی افریقہ سے, تو اس کو پتہ نہیں اچانک ہر جمعے کے دن کچھ نہ کچھ پرابلم ہو جاتا ہے. اچھا, تو ابھی اس کا نی بھی خراب ہو گیا, ایسے ہی چلتے پھرتے اس کا نی کا مسل سب پھٹ گیا. آج اس کا اپائنٹمنٹ ہے ڈاکٹر کے پاس. تو میں نے پوچھنا تھا کہ یہ نظر ہوگی کہ کیا ہوگا, کہ مجھے جادو کے اوپر اتنا یقین نہیں ہے, کیونکہ میں منزل کا پانی روز پیتی ہوں جی, اور زمزم کا پانی پیتی ہوں, سب ایسے میرے بیٹے پڑھتے ہیں, میری بہو پڑھ کے دیتی ہے, جی لیکن الحمدللہ ایسے تو میں ٹھیک ہوں. لیکن ابھی میرا دل اتنا اداس ہو گیا ہے, ایسے پریشانی ہوتی ہے. نہیں, آپ بالکل اداس نہیں ہو, پریشان نہیں ہو, انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ہیں. ہماری ٹیم جو ہمارے پاس گیسٹ بیٹھے ہوئے وہ آپ کے سوال کا جواب دیں گے. جو سی ڈی ہے نا رقیہ کی, میرے پاس کسی نے فون پر مجھے بھیجا ہے نے, وہ بھی میں ہر روز صبح شام سنتی ہوں, اور وہ کیا سورہ رحمان بھی سنتی ہوں. ٹھیک ہے, آپ تو شو سب میرے دیکھتی؟ بیٹا بیٹی سب ہم پریشان ہیں. میرے بیٹے کے پاس گھر تھا, وہ بھی اچانک بک گیا, اس کا کام چلا گیا. جیسے کوئی پرابلم نہیں تھا, اچھے بلے تھے, کچھ نہیں تھا, پتہ نہیں کیا ہو گیا, میں سمجھ نہیں آتی.
چلیں اللہ تعالیٰ آپ کے حالات پہ رحم فرمائے اور آپ کی مدد فرمائے, آسانی ہو آپ کے لیے. آپ شو دیکھیے. ہوگی کہ کیا ہوگا. جی ٹھیک ہے, ہم ان سے, انہوں نے آپ کا سوال سنا ہے, وہ جواب دیتی ہیں, آپ شو دیکھتی رہیے. ٹھیک ہے, جی بہت خیال رکھیں اپنا. السلام السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا, بہن نے اپنے سوال میں خود ہی جواب دے دیا ہے. اچھا, جب انہوں نے یہ بولا کہ پتہ نہیں کیا ہوا ہے, یعنی کہ سب کچھ ٹھیک ٹھاک تھا, پتہ نہیں کیا ہوا ہے, یہ نظر اس طرح سے کر کے لگتی ہے. جو ان کو کینسر کا بھی پرابلم ہے, زیادہ جیسے میں نے پھر بولا ہے, میرا نمبر اگر ان کو مل جائے, یہ اپنے طور پہ بات کرے اور ڈیٹیل سے پتہ چلے گا. لیکن جس طرح پریشانی گھر کے اندر پڑ گئی ہے, بچے کا گھر کہہ رہے ہیں پریشانی میں, میرے خیال میں انہوں نے بولا ہے کہ کام نہیں اس کو مل رہا ہے, ان کی صحت بھی خراب ہے. لیکن الحمدللہ بہترین بات یہ ہے کہ یہ اپنا درست علاج کر رہی ہیں. رقیہ ایک ایسی چیز ہے آپ خود اپنے اوپر بھی کر سکتے ہیں, ضروری نہیں ہے کہ آپ کسی کے پاس چاہیں رقیہ کروانے کے لیے. جی بالکل, انہوں نے مینشن کیا کہ وہ سیریس ہوتی ہے رقیہ کی, اس کے بارے میں بھی کچھ بتائیں. سیلف رقیہ کر رہی ہیں الحمدللہ, یعنی کہ 5 وقت کی نماز پڑھے انسان, تہجد کے لیے وہ اٹھے, دعا مانگے. رقیہ کیا ہے؟ دعا ہے. ٹھیک ہے, رقیہ کیا ہے؟ صحیح طریقے سے اللہ سب سے بہترین علاج جادو کا یا نظر کا, آپ یقین مانیں, ایک دعا کے اندر ہے. ٹھیک ہے, تو الحمدللہ رب اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی مشکل آسان کرے. ان کے لیے بہتر ہے کہ اپنے آپ کو ڈائگنوز کروا لیں, کیونکہ نظر ہے تو پھر نظر کس قسم کی ہے, تاکہ اس کے مطابق پھر وہ آڈیوز رقیہ کے سن سکیں. اگین دوبارہ میں ریفر کروں گی رقیہ ہیلنگ لنڈن کی طرف, ان کی ویب سائٹ ہے. یوٹیوب پہ, یعنی کہ فون بھی نہیں کرنا پڑتا ہے, گوگل پہ جائیں, ویب سائٹ آ جائے گی, پھر اس پہ آپ دیکھ لیں کون سا آپ کو سننا ہے. ٹھیک ہے جی, انشاءاللہ وہ انفارمیشن ہمارے ویورز کو مل جائیں گی. بس وہ کچھ پالیسی ایسی ہوتی ہے کہ کچھ سرٹن ڈیٹیلز جو ہے ہم اسکرین پہ نہیں دے سکتے, لیکن ماشاءاللہ سے جو کال کر رہے ہیں, کال سینٹر میں کال ڈائیورٹس اگر ہو جاتی ہیں یہاں سے, تو وہاں پہ ان کو پوری ڈیٹیلز آپ کی دی جا رہی. ٹھیک ہے, اور یہاں پینل پہ بھی جو بیٹھے ہوئے ٹیم, وہ ہماری پوری ڈیل کریے اس کے ساتھ. تو جی گل, ایک بات ان کی کالر سے مجھے یاد ہے, جیسے کہ ٹاپک ہے سپرسٹیشنس کا, ہماری کالر نے ایک اور چیز کا ذکر کیا تھا کہ یہ جو فرائیڈے کے دن جو ہے اکثر جھگڑے ہوتے ہیں, کیا یہ کسی دن کو اس کے لیے مختصر کر دینا کہ جی. اچھا نہیں, یہ پھر سپرسٹیشن میں آ جاتا ہے. اس طرح کی بیماریوں میں حقیقت ہے کہ کوئی دن ہوتے ہیں جن میں مریض زیادہ بیمار ہو جاتے ہیں, کسی کا جمعے کا دن ہوتا ہے, کسی کا بدھ کا, مختلف ہے. مگر پھر یہ صحیح بات ہے یا یہ نہیں, اس کی وجوہات ہے. اچھا, ہو سکتا ہے نظر, یہ ٹاپک ہے ایسا ہے جس کے اوپر ایک کمپلیٹلی ڈفرینٹ شو کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, لیکن آل اوور ممکن ہے کہ جمعے والے دن پہ ہی ان کی بچی کو نظر لگی ہو. اچھا, یا جمعے والے دن پہ ہی کسی نے جادو کیا ہو, لہٰذا اس کا اثر اس دن پہ تیز ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, عموماً نظر میں ایسے ہوتا ہے کہ مثال کے طور پہ آپ کسی کی شادی پہ گئے, آپ نے اچھا لباس پہنا ہوا ہے, تو لوگوں کی آپ پہ نظر پڑتی ہے. پھر اس کے بعد آپ جب بھی شادیوں پہ جاتے ہو, آپ کی صحت خراب ہو جاتی ہے, آپ کا دل نہیں کرتا ہے, آپ کا موڈ خراب. صحت خراب ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ بیمار ہو گئے ہو, بس آپ کا موڈ خراب ہو گیا, آپ کا نہیں دل کر رہا ہے, لباس جو آپ پہن رہے ہو وہ آپ کو خود کو نہیں پسند آ رہا ہے. سو اس کی یہ, لیکن ایک دن کو علیحدہ سے مخصوص کر کے کہنا کہ نہیں یہ دن ہے, یہ غلط ہے. اس کے پیچھے وجہ ہو سکتی ہے جو obviously زیادہ کیس میں جاؤ تو سمجھ لگتی ہے کہ کیا وجہ ہے. چلیے گل, نیکسٹ کالر کو ایڈ کرتے ہیں شو میں. ہیلو. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام جی, کون بات کر رہی ہیں؟ میرا نام طیبہ ہے. میں نے بات بھی کرنی تھی کہ مجھے کچھ تقریباً 6 ویک سے کان بہت بجنے لگ گئے ہیں نا, آل دا ٹائم. جی جی, تو اس کے بارے میں پوچھنا تھا کہ کیا ریزن ہے. آپ کو نوائزز آتے ہیں, نوائز آتی ہیں کان میں آپ کو شور سنائی دیتا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ کچھ اور کہنا چاہتی ہیں شو کے بارے میں, کوئی بات کچھ بھی؟ اور میں ان سے رابطہ کرنے کے لیے نمبر اور انفارمیشن لینا چاہتی ہوں. جی, آپ جو پینل پہ بیٹھے ہوئے ہیں جنہوں نے آپ کی کال ابھی ریسیو کی تھی, وہ آپ کو ان کی ڈیٹیلز دے دیتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ دوبارہ کال کیجیے. ٹھیک ہے, پروگرام کے بعد. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ آپ کی کال کے لیے. یہ انہوں نے کہا کہ کچھ پچھلے 6 ہفتے سے ان کو کان میں کچھ آوازیں, شور سنائی دیتا ہے, تو she doesn't know کہ what's that. ہاں, اس کا جو جواب ہے ہم رقیہ کے تھرو بھی کہ اگر کانوں میں کوئی نوائز, اور اس کا واقعی بھی ایک باڈی سے بھی تعلق ہے, تو اس کے لیے ہجامہ کیا کر سکتا ہے؟ اسپریچول اور فزیکل. یہ ایگزیکٹلی, جی بالکل. تو یہ ہے کہ میں ویسے تو ہجامہ کے پرسپیکٹیو سے یہ ریکمینڈ کروں گی کہ وہ ہجامہ ضرور کروائیں, کیونکہ پوائنٹس ہیں, 2 پوائنٹس ایکسٹرنل جوگولر وینس پر وہ آتے ہیں, وہ جو پورے آپ کے سر کی جو ڈرینیج کا جو سسٹم ہوتا ہے اس کے ساتھ لنک ہوتا ہے. تو میں ضرور ریکمینڈ کروں گی کہ وہ کروائیں, اور وہ سنت کے پوائنٹس بھی ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی وہاں پر کروایا تھا ہجامہ.
तो मैं ज़रूर रेकमेंड करूँगी कि हिजामा करवाएं, शायद अगर कोई ब्लॉकेज का मामला है या कुछ तो वो फिर क्लियर हो सॉरी जाएगा। किरण, जैसे आपने कहा कि वहाँ पर कान के, अगर कान में है जी। प्रॉब्लम तो ये बैक जी, नेक में यहाँ आ पर जाए? ना कान के पीछे कान जो के है ना, बिल्कुल पीछे, यहाँ ओके। पर आते हैं सुन्नत के पॉइंट, सही। जहाँ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी करवाया, तो ये है कि इससे ना सर का सारा ड्रेनेज का जो सिस्टम है ना वो अनब्लॉक clear हो हो जाएगा इंशाल्लाह। हिजामा जो है उसकी करवाने की फ्रीक्वेंसी क्या है, लाइक कितने अरसे बाद लोगों को करवाते रहना चाहिए, वंस इन अ लाइफ टाइम है, ये क्या है ये ऐसी चीज़ है कि ये आपकी बीमारी के मुताबिक होता है कि जैसे अगर कोई वैसे बस सुन्नत के लिए करवा रहा है कि बस मैंने सुन्नत पूरी करनी है, तो उनके लिए ये है कि अगर वो एक बार साल में भी करवा ले तो उनके लिए वो ठीक है। अच्छा। लेकिन अगर कोई अपनी बीमारी के लिए करवा रहा है, जिस तरह के ब्लड प्रेशर के लिए, फिर उनके लिए हम ये रेकमेंड करते हैं कि वो 4 to 6 वीक बाद करवा ले, अच्छा, एवरी मंथ करवा ले। इस तरह ये है कि उनका जो ब्लड प्रेशर है वो मैनेज हो जाएगा। तो ये है कि हर बीमारी के मुताबिक जो है डिफरेंट फ्रीक्वेंसी है करना किरण, जैसे आपने बताया कि जैसे भी बुशरा ने बड़ा प्यारा सवाल किया कि कब करवाना चाहिए, कितनी ड्यूरेशन होनी चाहिए। एक और रिलेटेड सवाल है कि हिजामा से मुतालिक एक बात बहुत मशहूर है कि इस्लामिक तारीख़ का बहुत ख्याल रखना चाहिए, तो क्या कोई स्पेसिफिक इस्लामिक तारीख़ है लूनर मंथ के हिसाब से कि उन डेट्स में करवाना चाहिए ये? लूनर मंथ के हिसाब से जो है 17, 19 और 21 जो आती हैं डेट्स लूनर मंथ के हिसाब से, वैसे हदीस में से ये साबित है। लेकिन अगर आप एक मेडिकल ट्रीटमेंट के तौर पर देखें तो आप एनी टाइम एनी डे करवा सकते हैं। अब जैसे कि अगर किसी को माइग्रेन हो रहा है तो अब हम उनको तो नहीं ना कहेंगे कि अगले हफ्ते जो है लूनर का डेट आएगा तो आप वापस आना, लेकिन उनको माइग्रेन उस वक्त हो रहा है तो हमने उनकी ट्रीटमेंट उसी वक्त करनी है। तो ये है कि अगर सुन्नत का दिन आ गया तो यस अल्हम्दुलिल्लाह ज़रूर यानी कि आप उस दिन पर करवाएं, लेकिन वैसे अगर आप मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए कर रहे हैं तो फिर ना दिन देखे ना रात देखे, आपको ज़रूरत है, आपकी हेल्थ जो है वो फर्स्ट प्रायोरिटी आ जाती है इसमें। सही। और जैसे गुल बात हो रही थी वो नॉइज़ की, कान में जो नॉइज़ आते हैं उसके लिहाज से रुकिया क्या, ये भी इसका भी कोई ताल्लुक है किसी असरात से या? उन्होंने बोला 6 हफ्ते पहले, अभी एक खुद भी मेडिकल 6 हफ्ते पहले क्या हुआ, यानी कि मैं मिसाल देती हूँ, स्विमिंग के लिए गई थी, कान में पानी पड़ गया। लोग बहुत जल्दी रूहानी की तरफ चले जाते हैं कि आवाज़ें, मुमकिन हो सकता है कि उनकी आवाज़ें वसवसे की वजह से हों, मुमकिन हो सकता है कि वसवसा भी एक डायग्नोज है, यानी कि दिमाग के अंदर आवाज़ें आती हैं, थोड़े अरसे के बाद बंदा आवाज़ें सुन के सर में दर्द होना शुरू हो जाता है, फिर वो उसको फिर ऐसी बातें वो सुनाई देती हैं जो दूसरे बंदे ने नहीं की हैं। इस तरह का भी मसला ऐसे शुरू होता है। लेकिन सिर्फ 6 हफ्ते पहले it's not enough for me to tell her anything, लेकिन she should approach रुकिया and the medical side. आई थिंक किसी भी चीज़ को सोचने से पहले ये ज़रूरी है कि क्या आप 5 टाइम की जो नमाज है वो बाकायदगी से पढ़ रही है, मॉर्निंग इवनिंग दुआज़ आप पढ़ते हैं कि नहीं, अल्लाह का कलाम पढ़ के घर से निकलते नहीं, घर से निकलने आने जाने की दुआएं पढ़ते हैं कि नहीं, सोने उठने की दुआ, ये सब चीज़ें करने के बावजूद आप बीमार रह रहे हैं तो आप सोचें कि मुझ पे असर है, जादू है। मेरा ख्याल से इस चीज़ का बहुत फ़र्क पड़ता है। तो इस वक्त बहुत अच्छी बातें चल रही हैं, इतनी गहरी बातें हैं कि मतलब मुझे बस लगता है कि बात ही चलती रहे, लेकिन फिर याद आ जाता है कि ब्रेक का टाइम हुआ है इस वक्त। आप कहीं मत जाइए, बहुत इंटरेस्टिंग शो चल रहा है। हमने इसके बीच में आपके लिए सवाल भी आपको दिया हुआ है आज का कि कुरान पाक की कौन सी सूरह जिसके शुरू में बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी जाती। आप कॉल करके उसका जवाब दे सकते हैं। आप हमें कॉल करके बता सकते हैं कि तोहिमात जो है, सुपरस्टिशंस हमारी ज़िंदगी में किस हद तक जो है वो जड़ें अपनी गाड़ चुकी हुई हैं। उसके अलावा आप हमारे गेस्ट जो रुकिया और हिजामा से रिलेटेड है इनसे बात कर सकते हैं। कोई भी बात करने के लिए आप हमें कॉल कर सकते हैं, लेकिन अभी नहीं, थोड़े से ब्रेक के बाद। इस वक्त टाइम हुआ है एक शॉर्ट ब्रेक का और हम इंशाल्लाह मिलते हैं आपसे इस ब्रेक के बाद। आप कहीं मत जाइएगा।